के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हारून वीलॉग्स और मेरा नाम है मोहम्मद हारून। हमारे माशरे के अंदर एक नई चीज़ जो है वो सामने आ रही है, इसे कहते हैं लिविंग रिलेशनशिप। इससे कबल हमने देखा कि माशरे में एक चीज़ गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का कल्चर काफ़ी ज़्यादा मुतारिफ हुआ था। बहुत सी लड़कियां जो है अपने बॉयफ्रेंड थे और ये नौजवान लड़के लड़कियां जिन लड़कों के साथ दोस्ती बनाते थे उनको बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड का नाम दिया जाने लग गया था। और खैर ये माशरे में पहले भी एक बुराई तस्वर किया जा रहा था, लेकिन अब इसके साथ साथ एक नई जो बीमारी इस माशरे के अंदर अपनी जड़ें मजबूत करती जा रही है वो है लिविंग रिलेशनशिप की बीमारी। और इस लिविंग रिलेशनशिप ने अब तक तकरीबन दर्जनों ऐसे वाक़यात रूनुमा किए हैं जिसमें लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। 2 हफ्ते कबल लाहौर के अंदर भी ये वाक़या रूनुमा हुआ था और इस वाक़े ने जो है बहुत ज़्यादा लोगों को जो है परेशान कर दिया। खौफ व हरास जो इलाके के अंदर फैल गया। होता यूँ कि इकबाल टाउन लाहौर का इलाका है, क्रीम मार्केट। यहाँ पर अचानक शाम के वक्त मोटरसाइकिल पर जाते हुए 2 लड़का लड़की गुजर रहे हैं और एक गोली चलने की बात आती है और लड़की ज़मीन पर गिर जाती है। लोग एकदम पहुँचते हैं, वहाँ पर गोली चली है, ये कौन नीचे गिर गया है मोटरसाइकिल से। लेकिन वहाँ पर ना मोटरसाइकिल सवार मिलता है ना ही लड़की मिलती है। मोटरसाइकिल सवार मौके से फरार हो जाता है और लड़की वहाँ पर खून में लथपथ पड़ी है। देखा जाता है तो उसके सर के अंदर गोली लगी जिससे मौत उसकी मौके पर ही वाक़या हो गई थी। पुलिस तक इत्तला जाती है, पुलिस जाकर पहुंचती है, देखती है, लाश को कब्जे में ले लेती है और फिर लाश की शनाख्त का अमल शुरू किया जाता है, लेकिन लाश की शनाख्त नहीं होती। मीनवेल इसके फिंगरप्रिंट्स लिए जाते हैं और 2 दिन तक इसी तरह लाश मुर्दा खाने में पड़ी रहती है। 2 दिन के बाद फिंगरप्रिंट्स की जब रिपोर्ट सामने आती है तो उसमें पता लगता है कि मकतूला का नाम ज़ारा है और ये लाहौर ही की रिहायशी है। खैर पुलिस फिर इस फिंगरप्रिंट्स के ज़रिए जो है इसके रिश्तेदारों तक पहुंचने का और इससे रिलेटेड जो मज़ीद रिश्ते थे उन तक पहुंची तो मज़ीद एक इंकिशाफ होता है कि खातून तलाक याफ्ता थी और तकरीबन 3 साल इसकी जो है वो शादी चली थी और 3 साल पहले इसको तलाक अब हो चुकी हुई थी। वाक़या फिर इसमें मज़ीद इसके जो बहन भाई सामने आते हैं तो इसकी एक बहन का रिकॉर्ड भी इससे रिलेटेड सामने आता है, क्योंकि जो अब नादरा का सर्टिफिकेट एक बनता है फैमिली का, उसमें फिर इसकी एक बहन निकलती जो लाहौर के इलाके शेराकोट की रिहायशी थी। जब पुलिस उसके पास पहुंचती है तो फिर वहाँ से एक इंकिशाफात की नई कड़ी शुरू होती है, क्योंकि पहले अभी ये देखना था कि आखिर इस लड़की की शनाख्त क्या है, लड़की कौन है, कहाँ से आई, क्या कर रही थी, किधर की रिहायशी है। और फिर उसके बाद ही पता लगना था कि आखिर इसके साथ जो बैठा हुआ शख्स था मोटरसाइकिल पर जिसने इसको गोली मारी वो कौन था। तो इसलिए पहले लड़की की शनाख्त का अमल इंतहाई ज़रूरी था। तो पुलिस ने पहले ये अमल दोहराया और फिर लड़की तक जहाँ पहुँचे उसके रिश्तेदार मिलने शुरू हुए। तो वहाँ पर जो उसकी बहन ने इंकिशाफ किया उसने बताया कि इसके ताल्लुकात गुज़िश्ता 1 साल से हसनात नामी नौजवान के साथ थे और ये हसनात जो है ये भी इकबाल टाउन का ही रिहायशी है। और फिर उसने ये भी इंकिशाफ किया कि ये खातून तलाक याफ्ता है और इसके 3 बच्चे भी थे। 2014 में इसकी शादी हुई थी, लेकिन कुछ अरसे के बाद इसकी तलाक हो गई और अब ये हसनात के साथ ताल्लुकात में लिविंग रिलेशंस के अंदर रह रही थी। और अब पुलिस को कम से कम यहाँ तक तो इल्म हो गया कि ये एक हसनात नामी नौजवान इसके अंदर शामिल है। लेकिन शक ये भी क्लियर नहीं था कि आया ये इसको गोली हसनात ने ही मारी है या इसके अलावा भी कोई शख्स हो सकता है। तो फिर पुलिस इसके साबका शौहर के पास जा पहुंची, क्योंकि वहाँ से उसके बारे में इल्म हुआ। ये इसके कुछ 3 बच्चे भी हैं खातून के थे और लेकिन बच्चे इसके साथ नहीं रहते थे। बच्चे जो हैं वो इसके खाविंद के ही पास थे। पुलिस ने खाविंद से जाके पूछगिछ की तो उसने बताया कि जनाब बिल्कुल मेरी 2014 में गालबन शायद इससे शादी हुई थी और फिर हमारा 3 बच्चे हैं और अब मैं से 3 साल कबल जो है वो तलाक दे चुका हुआ, मेरा भी इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ना मेरे बच्चों का कोई ताल्लुक है, हमारा दूर दूर तक इससे हर किस्म का ताल्लुक ख़त्म हो चुका है। तो अब ये क्लियर हो गया कि इस खातून को मारने वाला वो हसनात हो सकता है किसी हद तक। तो फिर पुलिस ने हसनात से मुतल्लिक डाटा इकट्ठा करना शुरू किया। तो जो इसकी बहन है ज़ारा की, ज़हरा इसका बेसिकली नाम है खातून का, तो उसने ही हसनात के घर वालों का भी पता बताया और पुलिस फिर उनके घर भी जा पहुंची। तो उन्होंने फिर मज़ीद नए इंकिशाफात किए, क्योंकि ये एक ऐसा अंधा कत्ल था जिसमें इंकिशाफात की बौछार लगी हुई थी। उन्होंने फिर ये बताया कि जी हसनात हमारा इकलौता बेटा है और कोई अच्छी उसकी कंपनी नहीं है, औबाश टाइप है और बिल्कुल हमारे भी इल्म है कि ये खातून के साथ कुछ ताल्लुकात में था। अच्छा, फिर अब इसको भी तलाश करना ज़रूरी था। फिर इससे रिलेटेड चीज़ें मिली। पुलिस जाते जाते पहुँचते पहुँचते एक मंसूरा में घर में पहुँची, वहाँ से इस मुलज़म को गिरफ़्तार किया।
جب اس ملزم کو گرفتار کیا تو پھر انکشافات کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا. پھر جو باتیں اس نے بتائیں وہ بہت ہی زیادہ ہوشرباتی چونکا دینے والی تھی کہ آخر ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں. یہ جس گھر کے اندر رہ رہا تھا وہ گھر کرائے پر تھا اور اس کے والدین اسے آگ کر چکے ہوئے ہیں اور اب ان کا کوئی بھی تعلق اس کے ساتھ نہیں ہے. وہ انہوں نے برملا اس کا اظہار کیا کہ جی ہم نے اسے جو ہے آگ کر دیا ہوا اور اب ہم اس کے ساتھ بالکل بھی تعلقات کے اندر نہیں ہیں. منصورہ کے جس گھر سے اس کو گرفتار کیا گیا تو پھر اس نے یہ بتایا کہ جناب میں وہاں پر رہ رہا ہوں اور کرائے کے طور پر رہ رہا ہوں. پھر جب کرایہ نامہ چیک کیا گیا تو معلوم یہ ہوا وہ کرایہ نامہ بھی اس کی والدہ کے نام بنا ہوا تھا. اب یہ گرفتار ہو چکا شخص تو اس نے بتایا کہ یہاں پہ وقوع جو ہے یہ میں نے ہی کیا ہے. میرے ہی اس زہرا نامی لڑکی کے ساتھ تعلقات تھے اور گزشتہ 1 سال سے ہم لوگ اکٹھے رہ رہے تھے. لیکن اب خاتون نے ذرا زیادہ چونچنا کرنی شروع کر دی تھی اور وہ کہتی تھی کہ اب مجھ سے شادی کر لو باقاعدہ اور اس کا اعلان بھی کر دو. اور 2 روز قبل جب یہ واقعہ رونما ہوا تو اس سے پہلے یہ زارا کی بہن کے گھر بھی گیا اور وہاں پہ بھی اس نے وعدہ کیا کہ جی میں بہت جلد شادی کر لوں گا. زارا نے بھی بتایا کہ جی اب ہم لوگ بہت جلدی شادی کے بندھن میں بندھنے والے ہیں. لیکن اس دوران ان لوگوں کی آپس میں لڑائی جھگڑا بھی ہوتا رہتا تھا. اس حسنات کے والد نے ایک انکشاف یہ بھی کیا کہ 8-9 ماہ قبل اس نے میں نے اس کے جو ہے نا اغوا کا مقدمہ درج کروایا تھا. یہ اغوا ہو گیا تھا اور کچھ علم نہیں تھا کہاں پہ تھا تو میں نے اقبال ٹاؤن تھانے میں اس کے اغوا کا مقدمہ بھی درج کروایا. تو پھر یہ برآمد ہوا جا کر مناوا کے علاقے سے. تو پھر جب اس سے پولیس نے پوچھ گچھ کی بھی تمہیں کس نے گرفتار کیا اغوا کیا تھا کون اغوا کار تھے تو ذرا پولیس کے روایتی طریقے میں بھائی صاحب جلدی بول پڑے کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا تھا بلکہ میں نے خود ہی اپنے اغوا کا ڈرامہ رچایا تھا اور میں خاتون کے ساتھ رہ رہا ہوں. وہاں پر یہ خاتون پہلی مرتبہ منظر عام پر آئی تھی لیکن اس بیچاری کو کیا علم تھا کہ جس کے ساتھ وہ ان ریلیشن میں رہ رہی ہے وہ ہی اسے عنقریب موت کے گھاٹ اتار دے گا. اور پھر اس نے یہ بتایا کہ اب یہ میرے ساتھ جو ہے تعلقات میں تھی 1 سال سے ہم لوگ رہ رہے تھے ان تعلقات میں اور یہ مجھ سے جو ہے پیسے کا تقاضا تو خیر یہ روٹین کی میٹر تھے لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ کہتی تھی کہ اب آپ مجھ سے شادی کر لیں. تو میں فی الحال شادی نہیں کر سکتا تھا اور جو اس کا ریکارڈ ہے اس کے مطابق بھی یہ کوئی اچھا انسان جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. ایک کرمنل ریکارڈ ٹائپ کا تھا کہ لڑائی جھگڑا اوباشی ویلا پن اس کے جو ہے وہ ماتھے کے جھومر تھے. کوئی کام دھندہ یہ کرتا نہیں تھا اور بالکل بھی ویلا لگا پھرتا تھا اور اسی طرح خواتین سے تعلقات اس کے رہتے تھے. اب یہ خیر پولیس کی گرفت میں آ چکا ہے لیکن اس میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ اس تمام معاملے کو اگر دیکھتے ہیں تو لاہور میں اس سے قبل بھی ایک واقعہ رونما ہوا تھا ہربنس پورہ کے علاقے میں اور اس سے پہلے بھی 2 واقعات رونما ہو چکے جس کے اندر لیونگ ریلیشن شپ میں رہنے والے جوڑے جو ہے ایک دوسرے سے لڑ جھگڑ کر ایک دوسرے کو موت کے گھاٹ اتار چکے ہیں. تو اب معاشرے کی جو میں بات کر رہا ہوں کہ یہ جو ایک نئی بیماری جسے میں کہوں گا وہ اس معاشرے میں بڑھتی چلی جا رہی بڑی حیران کن چیز ہے کہ ایسے واقعات کا بڑھ جانا اور ایسے رشتوں میں آپس میں رہنا جو بغیر شادی کے بغیر نکاح کے ہیں. تو اس طرف جو ہے توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہمیں پہلے تو بات یہ ہے کہ اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھنی چاہیے کہ کہیں کسی کے ساتھ کسی ایسے غلط ریلیشن میں نہیں ہے اور ان کے اوپر باقاعدہ طور پر نظر رکھنی چاہیے. خاص طور پر ان خواتین کے حوالے سے بھی ذرا احتیاط ان کو بھی برتنی چاہیے کہ جس شخص کے ساتھ وہ کسی بھی ایسے ریلیشن کے اندر رہ رہی ہیں اس چیز کی کیا گارنٹی کہ کل کو وہ انہیں چھوڑ دے گا یا انہیں وہ پکا اپنائے گا ہمیشہ کے لیے. تو اگر رہنا ہے تو پھر پکے ریلیشن میں رہا جائے نکاح کر کے رہا جائے نہ کہ اس سب بغیر نکاح کے کسی ایسے انگریزی نام دے کر اس ریلیشن کے اندر آپ وقت گزاریں اور پھر جب کچھ عرصہ گزرے اور ایک دوسرے سے دل بھر جائے تو پھر چھوڑنے کے لیے موت کے گھاٹ تک کسی کو اتارنا پڑ جائے. تو اب یہ سوچنا اس سوسائٹی کا بھی کام ہے سوسائٹی کے لوگوں کا بھی کام ہے کہ تاکہ آئندہ مستقبل میں ایسے واقعات سے بچا جا سکے. دوبارہ اچھی سٹوری کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ نے کے بعد.